Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmad here from Rumi Students Federation, ex-chairman and founder member of Rumi Students Federation. आज आपसे कुछ अहम मामलात पे गुफ्तगू करनी थी कि जैसे रूमी स्टूडेंट्स फेडरेशन के तमाम तर मेंबरान, अरकान, अहदेदारान सब जानते हैं कि जो कोर बॉडी ऑफ RSF है उसको चेंज कर दिया गया है। चेंज करने में सिर्फ कुछ ऑब्जेक्शंस आए, कुछ ऑब्जेक्शंस वो आपको भी पता है कि तंजीमी मामलात हों, ग्रुप के मामलात हों या जहाँ भी 4 बंदों के मामलात हों, वहाँ पे उन 4 के ख़िलाफ़ 8 बंदे लाजमी होते हैं। वही मामलात आए कि जी सिलेक्शन हुई है, इलेक्शन नहीं हुए, अगर इलेक्शन होते जैसे लास्ट में हुए थे तो इलेक्शन हुए हैं, सिलेक्शन नहीं हुई, 4 बंदे हैं, ये वो फलानी। आपको एक चीज़ से बावर करवाता चलूँ कि इस RSF की कोर को जस्ट अहमद रज़ा ने या जो है अब्दुल्ला अयूब ने इसको सिलेक्ट नहीं किया। ओवरऑल काबीना बैठी है जो कि प्रीवियस कोर थी, उनके साथ जो हमारे रहनुमा, हमारे लीडर्स, हमारे उस्ताद कराम हैं, उनके साथ डिस्कस किया गया है एंड उसके बाद ही जो न्यू स्टूडेंट्स हैं उन्हें उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी गई हैं। एक तो ये वॉलंटरीली काम है, बिल्कुल फ्री मुफ्त, जो है खौफ खुदा, खिदमत खलक और हुब्ब रसूल के मंशूर पे काम करने वाली तंजीम, और उसमें भी इतने मसले, ये बात समझ से बाहर है। जो लोग मसले पैदा करते हैं, जो लोग इशू क्रिएट कर रहे हैं, इन रियल वो लोग, मैं आज इस बात से आप लोगों को बावर करवाता चलूँ कि एज अ चेयरमैन, एज अ फाउंडिंग मेंबर ऑफ दिस सोसाइटी, ऑफ दिस फाउंडेशन, मैं आप लोगों को ये चीज़ बावर करवा देना चाहता हूँ कि वो लोग हम में से नहीं हैं। हम लोगों का कोई उनके साथ कनेक्शन नहीं। अपने प्रीवियस बयान में जो कि मैंने लहर साहिल और रोज़नामा कारनामा वालों को भी रिकॉर्ड करवाया था एंड वो पब्लिश्ड है, उसमें भी यही है कि जो लोग इंतशार फैला रहे हैं, स्टूडेंट्स की स्टूडेंट पॉलिटिक्स के नाम पे गुंडागर्दी करते हैं, उनका RSF से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब बेसिकली तो बात यही थी। न्यू कोर की बात आती है तो न्यू कोर में अगर बात की जाए, वो अली रज़ा ने भी आपके साथ डिस्कस कर दिया है कि आमिर नवीद जो हैं वो न्यू प्रेसिडेंट होंगे, ठीक है। अली रज़ा जनरल सेक्रेटरी फ्रॉम IUB, आमिर नवीद जो हैं वो फातिमा जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी के साथ एफिलेटेड हैं एंड अहमद रज़ा हैं BZU मुल्तान से। एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जो कि सामने आया अभी 2 दिन पहले, जो कि एक स्टूडेंट का इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी मुल्तान में एक्सीडेंट होता है, बस की टक्कर के साथ वो स्टूडेंट जाँ बहक हो जाती है। उसका नाम मिनाहिल है, अब तो हम उसे मिनाहिल शहीद ही कह सकते हैं। ये बात का दुख नहीं, इस बात का दुख होता है कि कोई इंसान इस दुनिया में आया, एक उसने 18-20 साल अपने पेरेंट्स के साथ गुजारे, अपने रिलेटिव्स के साथ गुजारे, मेहनत की, पढ़ी, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में एडमिशन हुआ, फिर फौत होगी। ये सब अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म है, सब अल्लाह तबारक व तआला के काम है। वो बेहतर जानता है कि किस काम में क्या बेहतरी है। अफसोस कहाँ होता है? अफसोस ये होता है कि मिनाहिल का एक्सीडेंट 8:30 बजे सुबह बस के टकराव से होता है, मगर उसकी मैयत 11:30 बजे तक उसी सड़क पे पड़ी रहती है। यहाँ पे सवालिया निशान है तलबा व तालबात पे, यहाँ पे सवालिया निशान है उस यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया पे, और उस यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया का जो बयान रिकॉर्ड होता है वो 11:30 बजे होता है, और वो भी ये बात रिकॉर्ड करवाते हैं कि जी पेपर वर्क था। मुझे वो बंदा, वो VC है या जो भी है उस यूनिवर्सिटी का, कोई प्रोफेसर है, DSA है, वो बंदा मुझे ये बात बता दे कि अगर मिनाहिल की जगह उस बंदे की अपनी बेटी होती तो क्या वो यही पेपर वर्क करवाता? क्या वो इन्हीं FIR के चक्करों में पड़ा रहता? क्या वो यही इंतज़ार करता रहता? और उसके बाद उस मिनाहिल के पेरेंट्स पे जोर डाला जा रहा है, उसके मिनाहिल के पेरेंट्स पे दबाव डाला जाता है कि जी आप जो है हमारे जो स्टाफ है उस पर जो है वो कोई कानूनी कार्रवाई नहीं करेंगे। यार, आपको अपने स्टाफ की जो इज्जत है वो ज़्यादा प्यारी है। अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट, अ ह्यूज ऑफ रिस्पेक्ट फॉर दिस ड्राइवर्स। ये ड्राइवर ये हमारे लिए बहुत ही एक पिलर है, ट्रांसपोर्ट सिस्टम हमारे लिए पिलर है, और ये ड्राइवर्स के बगैर नहीं चल सकता पाकिस्तान में। ऑटोमेटिक तो गाड़ियाँ हैं नहीं, मगर बात ये है कि क्या वो ड्राइवर जो है उसका पेपर वर्क आपका जो है वो ज़्यादा अहमियत रख गया मिनाहिल की जान से, मिनाहिल की जो ज़िंदगी है उससे ज़्यादा, और उसकी इज्जत नफ्स, उसकी यार लाश, उसकी मैंने वीडियोस देखी तो उसने जो बाइक चला रही होती हैं, बाइक पे वो लड़की थी, बाइक पे सवार थी, तो उसने स्कार्फ किया हुआ है, ऊपर से हेलमेट है एंड ओवरऑल
جو لڑکی اپنی زندگی میں اپنے پردے کا اتنا خیال رکھ رہی تھی، آپ نے اس کو مرنے کے بعد بے پردہ کر دیا ہے، 3 گھنٹے کے لیے لاوارث پڑ گئی ہے. یار اس کا کوئی نہیں تھا اس یونیورسٹی میں، کوئی کلاس فیلو نہیں تھا اس کا. اس کے ماں باپ جب آتے ہیں آپ ان کو ان کی میت نہیں دے رہے. آپ کہتے ہیں جی ہمارے سٹاف، یہ سٹاف کیا ہے؟ یہ سٹاف ہماری یونیورسٹی جو بھی تھی وہ مناہل کی فیس کے ساتھ ہی تو اس کی جو تنخواہیں ہیں وہ پے ہو رہی تھی، اور اسی فیس دینے والی بچی کو آپ کہہ رہے ہو کہ جی اس کی لاش نہیں ہم لے جانے دیں گے. انتہائی افسوس، انتہائی افسوس اور انتہائی افسوس. اور میں شدید الفاظ میں آر ایس ایف رومی اسٹوڈنٹس فیڈریشن کے پلیٹ فارم سے اس بات کی مذمت کرتا ہوں. اور جو احتجاج پروٹیسٹ ریکارڈ ہوا اس کے بعد ایس ایس پی صاحب آئے، ڈی ایس پی صاحب آئے، انہوں نے تسلیاں دیں، میت کو گھر بھیجا گیا، تدفین ہوئی، جو بھی ہوا. ہم لوگ اب کر کچھ نہیں سکتے، نہ اس کے پیرنٹس کے لیے، نہ مناہل کے لیے، نہ یونیورسٹی کے لیے، نہ کسی اور کے لیے. میرا ہرگز ہمارا مقصد آر ایس ایف والوں کا یہ نہیں ہے کہ ہم انتشار پھیلائیں، ہم احتجاج. آج تک 3 سال ہو گئے ہیں ہماری اس تنظیم کو بنے ہوئے، آج تک ایک احتجاجی ریلی نہیں نکالی ہم لوگوں نے. جو کچھ بھی ہوا ہے آج تک ایک احتجاج کی کال نہیں دی ہم لوگوں نے. ہمارے اسٹوڈنٹس کو گورنمنٹ کے کالجز سے ریسٹیگیٹ کیا جاتا رہا ہے. حق کی آواز اٹھانے کے لیے ان کے جو 2 نمبر کا سسٹم ہے اس کو ایک پبلک کے سامنے لانے پہ ہمارے اسٹوڈنٹس کو ریسٹیگیٹ کیا گیا ہے. تو ہم لوگوں نے جو ہے اس کے خلاف احتجاجی کال نہیں کی. بٹ آج بہت ہی افسوس ہوا مناہل کے لیے. ہم کر کچھ نہیں سکتے، مگر جسٹ ہم اتنا کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے آر ایس ایف کے پلیٹ فارم پہ مناہل کے لیے، مناہل شہید کے لیے جو ہے قرآن خوانی کا اہتمام کر سکتے ہیں، ان کے لیے دعائیں مغفرت کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. اور تیسری اور سب سے اہم بات، لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، کہ آر ایس ایف کے جیسا کہ کور چینج ہوگی، سینئر کور چلی گئی ہے، تو اب مسائل جنم لیں گے. سب سے بڑا مسئلہ جو یوم تاسیس کا تھا، ہم لوگوں نے بھائی آر ایس ایف کو سٹارٹ کیا آلموسٹ نومبر میں، نومبر ٹو دسمبر، 24 آف نومبر تھا جب یہ آئیڈیا ہمارے کلک کیا ہمارے مائنڈ میں. ہم لوگوں نے اس کا نام بھی دنیا پور اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن رکھا، پھر اس کو موڈیفائی کیا، کچھ ڈسکشنز چلی. خیر جو فائنلائزیشن آف گروپس ہوئی، فائنلائزیشن آف کور ہوئی، فائنلائزیشن آف نیم ہوا، فائنلائزیشن آف لوگو ہوا، فائنلائزیشن آف موٹیو ہوا کہ خوف خدا، خدمت خلق اور حب رسول. یہ 9 اور 10 اپریل کی درمیانی رات میں ہوا. ٹھیک ہے، تو میں ایز اے چیئرمین، ایز این ایکس چیئرمین، ایز اے سابقہ چیئرمین، یہ فلفور اور یہ سب کے سامنے اعلان کرتا ہوں. ٹھیک ہے، اعلانیہ طور پہ کہتا ہوں کہ ہم آر ایس ایف کا یوم تاسیس 10 اپریل کو منایا کریں گے. 10 اپریل 2021 سے ہم نے اس کو شروع کیا ہے. ان فیوچر جب تک آر ایس ایف رہے گی، جب تک رومی اسٹوڈنٹس فیڈریشن رہے گی، اس کا یوم تاسیس 10 اپریل کو ہی منایا جاتا رہے گا. اس کا یوم جو تاسیس ہے وہ ہم لوگ اس کی برتھ ڈے کہہ لیں، یا اس کا جو ایک سٹارٹنگ کا ڈے ہے وہ ہم 10 اپریل ہی رکھیں گے. یہی کچھ باتیں تھیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.